बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं। एक सवाल आया है कि क्या अहले किताब से अहले किताब कौन है और क्या उनसे शादी हो सकती है। इससे पहले भी किसी ने पूछा था कि क्या हिंदुओं से शादी हो सकती है, हिंदू मज़हब से। और अभी रिसेंटली कुछ ख़वातीन ने सवाल पूछा था कि शिया सुन्नी की शादी हो सकती है। तो मुख्तसर अर्ज़ करता हूँ, जहाँ तक शिया सुन्नी का ताल्लुक है तो दोस्तों, जब कुरान नाज़िल हुआ तो उस वक़्त ये शिया नहीं थे। ये शिया शुरू हुए हैं हज़रत अली के ज़माने से। तो इनका तो कुरान में जिक्र नहीं है, लेकिन मैंने जो तहकीक की है, ऑब्ज़र्व किया है बज़ाते खुद बनफ्स नफीस, शिया लोग मुशरकाना हरकतें करते हैं, ऐसे काम करते हैं जिनसे शिर्क ज़ाहिर होता है। ये जो निकालते हैं ज़ियारतें, पता नहीं कहते हैं, वो घोड़े को जो करते हैं, घोड़े से मांगते हैं, हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के नाम से मांगते हैं, उनसे मांगते हैं। तो ये सारा कुछ जो है ये मुशरकाना हरकतें हैं, बिला शिरकत गैर। अल्लाह के अलावा किसी से मांगना, अली रज़ी अल्लाह अन्हा से, हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा से, या उनकी जो चीज़ें हैं उनसे मांगना, तो शिया से जो सुन्नी हैं, मैं सुन्नी तो नहीं हूँ, लेकिन जो शिया लोग हैं इनसे शादी आम मुसलमानों को नहीं करनी चाहिए, नंबर वन। अब हिंदुओं की बात कर लेते हैं। हिंदू मुशरक औरत है, मुशरक लोग हैं। मुशरक मर्द और औरत दोनों से शादी नहीं हो सकती, निकाह नहीं हो सकता कुरान की रूह से। मैं फिर रिपीट करता हूँ, कुरान की रूह से हिंदू जो हैं वो मुशरक लोग हैं, उनसे निकाह नहीं हो सकता, उनसे निकाह नहीं हो सकता मुशरक से। ये याद रखें, क्लियरली मैं बता रहा हूं। एक बात, अब आते हैं अहले किताब कौन है। कुरान में अहले किताब का जिक्र है। अहले किताब वो हैं कुरान की रूह से जिनको अल्लाह ने किताब दी। अब जैसे यहूदी हैं, ईसाई हैं, इसी तरह मजूसी भी हैं, इस तरह के जो लोग हैं, अब ये जो लोग हैं ये अहले किताब हैं, इनको किताब दी गई, इनको स्क्रिप्चर दिया गया, इनके मतलब मिला इनको। अब इसमें हुक्म क्या है? हुक्म ये है कि अहले किताब औरत से मुसलमान मर्द शादी कर सकता है और अहले किताब मर्द से मुसलमान औरत शादी नहीं कर सकती। मैं रिपीट करता हूं, मुसलमान मर्द अहले किताब औरत से शादी कर सकता है, मोमना औरत से। ये भी ध्यान में रखें, आजकल की नहीं। जब कुरान उतरा था 14 साल पहले, उस वक्त बहुत नेक लोग थे ईसाइयों में भी। अहले किताब मोमन औरत से, वो नहीं जो शिर्क करते हैं, जो ईसाई और यहूद, जो ईसाई हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा मानते हैं, वो जैसे नहीं, जो कि अल्लाह और अल्लाह के रसूलों के ऊपर और क़यामत पे वो ईमान लाते हैं, उन औरतों से शादी हो सकती है मुसलमान मर्द की। लेकिन मुसलमान औरत जो है वो अहले किताब मर्द से शादी नहीं कर सकती, निकाह नहीं कर सकती। उसकी वजह अल्लाह कहता है कि मोमन औरत जो है, मोमन लौंडी जो है वो ज़्यादा बेहतर है। अब ये एक सवाल है जो कि मगरबी मुआशरे से, मगरबी तालीमात से मुतासर मुसलमान करते हैं कि लो जी, मुसलमान मर्द को इजाज़त है ईसाई औरत मोमना से शादी करने, तो मुसलमान औरत अहले किताब यानी ईसाई या यहूदी मर्द से शादी क्यों नहीं कर सकती?
ایک تو پہلی بات یہ کہ اللہ کا حکم ہے، تمہارے پیدا کرنے والے کا حکم ہے. اب اس نے اگر بات کی ہے تو اس کی کوئی لاجک ہوگی، اور لاجک بڑی سمپل ہے. مرد کسی بھی معاشرے میں ہو، کسی بھی مذہب میں ہو، وہ اس کا اوپر ہوتا ہے ہاتھ، وہ کماتا ہے، وہ جو بھی کرتا ہے، اس کی پالیسیز گھر میں چلتی ہیں، وہ حاکم ٹائپ ہوتا ہے. عورت کمزور ہے، تو مسلمان مرد ہے وہ تو اپنی بیوی اہل کتاب مومنہ عورت سے شادی کا اس لیے حکم ہے کہ وہ بچے پیدا جب ہوں گے ان کا مذہب چینج، اور دیکھنے میں ہے کہ ان کا مذہب چینج نہیں ہوتا. لیکن مسلمان عورت کمزور ہے، تو اہل کتاب جو مرد ہے وہ زیادتی کر سکتا ہے، وہ بچوں کے اوپر بھی روب دھونس جما سکتا ہے، ان کو متاثر کر سکتا ہے. ہاں مجھے یاد آ گیا، یہ یہاں پہ ہیوسٹن میں ایک پاکستان کا ریڈیو اسٹیشن ہے، اس میں ایک بی بی، وہ میری فیس بک پہ فرینڈ شپ میں بھی تھی، میں نارملی ایکسیپٹ کر لیتا ہوں تاکہ دین ان کو سمجھ آئے. تو وہ ایک گورے عیسائی کی محبت میں گرفتار ہو گئی. تو اس نے بڑا علانن اپنی فیس بک پیج پہ لگایا کہ میں اور یہ جو بھی اس کا عیسائی میں اچھا بندہ ہوا اس کے ساتھ میں شادی کرنے جا رہی ہوں. اب میری جو فیس بک فرینڈ تو میں نے میسج کیا کہ بیٹا یہ جو کام تم کر رہے ہو یہ قرآن کے خلاف ہے. تو اس کا جواب آیا کہ سر قرآن میں اہل کتاب سے اجازت ہے. اب اس کو یہ سمجھ نہیں آئی کہ اہل کتاب مرد سے مسلمان عورت شادی نہیں کر سکتی. لیکن بہرحال آج کل قرآن کون پڑھتا ہے؟ عمل کرنا تو دور کی بات، سنی سنائی بات ہے، پسندیدگی ہوئی. یہ میرے اپنے خاندان کی ایک بچی، پرانی بات ہے، بہت پرانی بات ہے، اب تو خیر وہ نانی بن گئی ہیں، وہ ایک ہندو لڑکے کے جو کلیگ تھا اس سے اس کو پیار ہو گیا. نیچرل چیز ہے نا، اور اکٹھے کام کرتے ہیں، ایک دوسرے کی عادتیں دیکھیں، جو ظاہری دنیاوی عادتیں بڑی اچھی ہوتی ہیں، اس کو انسانیت بڑا بولتے ہیں لوگ. تو وہ پیار ہو گیا، تو اس نے کہیں مطلب نا ماں باپ سے کہا کہ میں نے اس سے شادی کرنی ہے. تو پھر ہم نے اس کو بڑے پیار سے سمجھایا، لاجک سے سمجھایا، دین سے سمجھایا کہ بیٹا یہ نہیں ہو سکتی. تو اس نے کہا ٹھیک مان گئی. تو تعلیم دینی بڑی ضروری ہے، سمجھانا بڑا ضروری ہے، قرآن کو پڑھنا اور اس پہ عمل کرنا بہت ضروری ہے. تو میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ اہل کتاب مرد سے مسلمان عورت کی شادی نہیں ہو سکتی. ہاں مسلمان مرد سے اہل کتاب مومنہ عورت شادی ہو سکتی ہے، نکاح ہو سکتا ہے. دیکھتے رہیے میرا چینل ڈاکٹر ابو عبداللہ.